अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अदनान अली रज़ा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अदनान BOP। क्योंकि मेरी वीडियोस मैं बैंक में काम करता हूं तो बैंक के मतलब की होती हैं। आज का हमारा जो इसमें टॉपिक है वह है क्रेडिट कार्ड के बारे में। अक्सर लोगों को क्रेडिट कार्ड की अवेयरनेस नहीं होती कि क्रेडिट कार्ड के क्या बेनिफिट हैं। नुकसानात तो होते ही हैं, लेकिन वो मैंने इसलिए लिखा है कि अगर आप उसमें अदायगी बर वक्त ना करें तो उसमें डिसएडवांटेज आपको बताऊंगा। वैसे इस चीज़ के फ़ायदे भी हैं, क्योंकि मोस्टली तो ये चीज़ बेनिफिट्स के लिए ही बैंक्स बनाते हैं ताकि कस्टमर्स को उसका फ़ायदा हो। अगर कोई आपको प्रोडक्ट लेनी है वो इंस्टॉलमेंट पे मिल जाती है 0% पे। इसके अलावा आपको कैश लोन मिल जाता है फॉर इमरजेंसी। तो इसकी लिमिट्स होती हैं। इसकी लिमिट्स जो है 50,000 से शुरू होती हैं और ये आपकी सैलरी या आपके बिज़नेस के हिसाब से मैक्सिमम मिलियंस में चली जाती हैं। ठीक है, नॉर्मली जो सैलरी है तबका होता है उसको 1 लाख तक इजीली लिमिट मिल जाती है। तो 1 लाख जो है, वैसे अगर आप किसी माइक्रो फाइनेंस बैंक से लें तो वो आपको तकरीबन 25% तक चार्ज किया जाएगा, यानी आपने 1 लाख साल में 25,000 रुपया वापस देना है। तो 1,25,000 जो है ना वो 25% मार्कअप बहुत ज़्यादा है। उससे बचें, उसको आप ये देखते हैं कि मंथली हमने 6,200 देने हैं, लेकिन आप वो चीज़ नहीं देखते कि आप रिटर्न में जो है ना वो आप 25,000 ज़्यादा पे कर रहे हैं। तो उसकी जगह क्रेडिट कार्ड बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसमें यह है कि अगर आप कोई भी जो है ना मंथली जो आपकी शॉपिंग करते हैं उसका बिल जो है वो नेक्स्ट मंथ की 5 डेट को जो है ना बिल आपका बन के आ जाता है और आपको उसमें 20 डेज़ और दिए जाते हैं कि आप उसके अंदर वो अपना बिल अदा कर दें। अदरवाइज़ उसका फिर वो सरचार्ज बैंक लगता है। सरचार्ज की बात बाद में करते हैं, लेकिन 50 डेज़ का जो आप शॉपिंग करते हैं ये भी जो है ना एक बहुत अच्छा ऑप्शन है कि जो कैश एंड कैरी पे आप अपने हाउस होल्ड की चीज़ें लेते हैं उस पर 50 डेज़ का बैंक आपको टाइम दे देता है कि 50 डेज़ में वो आप चीज़ें रिटर्न कर दें। तो ये आपकी जो भी लिमिट होती है, अगर आपकी लिमिट 1 लाख रुपए है तो 1 लाख की तक की चीज़ें आप ले सकते हैं एनी टाइम और 50 डेज़ में आपने वो रिटर्न कर ली। इसके अलावा आजकल बहुत सारे दुकानदार उन्होंने लिख के लगाया होता है कि क्रेडिट कार्ड से आपको कैश मिल जाती है, तो वो आपकी शॉपिंग शो कर देते हैं और 50 डेज़ में आपको रिटर्न करना होता है। क्रेडिट कार्ड एक अच्छा ऑप्शन है। अगर इमरजेंसी में अगर आप लोग यूज़ करना चाहें और किसी इंसान, किसी अपने दोस्त या वो क्या कहते हैं किसी से मांगने से बेहतर है कि आप इससे ट्रांजेक्शन कर लें और बाद में आप इसको बिल अदा कर दें। तो इसमें ये एडवांटेज तो आपको मैंने बता दिया। डिसएडवांटेज में ये होता है कि अगर आपने सपोज़ उसमें उसको पेमेंट आपकी 25 अगस्त को आपने देनी थी, ठीक है, ड्यू थी, और आपने वो बिल जमा नहीं करवाया। अब जैसे ही आपने बिल जमा नहीं करवाया तो उसका सरचार्ज शुरू हो जाएगा। वो अब डिफरेंट बैंकों का डिफरेंट रेट है। SBI का मैं पढ़ रहा था कि उनका 42% पर एनम है। 42% पर एनम मतलब सालाना। जैसे आप वो माइक्रो फाइनेंस बैंक में 1 लाख के साथ 25,000 दे रहे थे, तो इधर आपने 1 लाख के साथ फिर 42,000 रुपया देना है। सरचार्ज आपका लगेगा। इसके अलावा इसमें डिफरेंट और भी चार्जेस हो सकते हैं, जैसे कि उसमें कोई अगर एप्लीकेबल चार्जेस उनके ऐसा शेड्यूल ऑफ चार्जेस में लिखे हैं तो वो आप उनसे डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा इसका कोई और डिसएडवांटेज यही है कि आपकी ECIB रिपोर्ट ख़राब हो सकती है अगर आपने क्रेडिट कार्ड की अदायगी बर वक्त नहीं की। तो बैंक क्या करते हैं कि सारे बैंक्स जो है ना वो अपनी कस्टमर्स की जो क्रेडिट हिस्ट्री होती है वो हर मंथ के एंड पे स्टेट बैंक को रिपोर्ट करते हैं। उसको हम ECIB का नाम देते हैं। तो आपकी जो ECIB रिपोर्ट है वो इससे मुतासर हो सकती है, जो जिससे वंस वो किसी बैंक ने आपको ECIB रिपोर्ट कर दिया तो ऑलवेज वो जो है ना वो अदर बैंक्स में शो होता है और वो बैंक आपको दूसरे फिर आपको लोन में प्रॉब्लम कर क्रिएट कर सकते हैं। वो अकॉर्डिंग टू आपकी ECIB रिपोर्ट का जो स्कोर होता है उस पर डिपेंड करता है कि आपका वो स्कोर कितने हैं और आपके जो पेंडिंग वाजबात हैं वो कौन से बैंक में और कितने हैं। ये रिपोर्ट आप खुद भी देख सकते हैं। उसके लिए आपको एक ऐप है, वो मैं यहाँ पर आपको मेंशन कर देता हूँ। तस्दीक नाम से ऐप है, प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है, ये आप ऐप डाउनलोड करके, तस्दीक नाम से है, ठीक है, तस्दीक ऐप आप डाउनलोड करके ECIB रिपोर्ट अपनी खुद जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके देखें कि उसमें किसी भी माइक्रो फाइनेंस बैंक के, कमर्शियल बैंक के कोई बकायाजात तो नहीं हैं। अगर बकायाजात हैं तो आप उसको बिल फ़ौरन अदा करें और अपनी ECIB रिपोर्ट को
آپ گڈ کیٹیگری میں رکھیں، اور تاکہ آپ کسی بھی ادارے میں اگر کریڈٹ کارڈ کے لیے جاتے ہیں، کوئی کمرشل لون ہے، فائنینشیل وہیکل لون، کچھ بھی کار لون، تو آپ جو ہے نا اس میں آپ کو فوراً سے وہ بینک تاکہ آپ کو لون دے دے۔ لون کا الگ سے میں ویڈیو بناؤں گا، ابھی فی الحال چونکہ یہ کریڈٹ کارڈ ایک بہت زیادہ یوزفل چیز ہے۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کو انسٹالمنٹ پہ بھی چیزیں مل جاتی ہیں۔ اگر آپ کی لمٹ 1 لاکھ ہے اور آپ اس میں کوئی ایل سی ڈی لینا چاہتے ہیں تو باقی آپ کیش بھی پے کر سکتے ہیں اوپر، اگر کوئی 1 لاکھ سے اماؤنٹ ہو تو 1 لاکھ کی وہ انسٹالمنٹس وہ بنا دیتے ہیں، وہ 0% پہ، ٹھیک ہے۔ اس میں کوئی پرسنٹیج نہیں ہے، نہ 42% ہے، نہ کچھ، وہ 0%۔ بس آپ نے بر وقت جو بھی ڈیو ڈیٹ آپ کو بل میں دی جاتی ہے، بل آپ کو ای میل کے ذریعے بھی آ جاتے ہیں، بائی ڈاک بھی آ جاتے ہیں، وہ اپنے ڈیو ڈیٹ پہ اس کی ادائیگی کرنی ہوتی ہے۔ ادائیگی نہیں کریں گے تو پھر آپ کو یہ 42% پر اینم، یعنی 1 لاکھ کے ساتھ 42,000 روپیہ سالانہ، وہ منتھ پہ کیلکولیٹ کریں، ڈیز پہ کیلکولیٹ کریں تو ڈیز پہ پر ڈے آلموسٹ اس کے جو چارجز بنتے ہیں وہ تھوڑے سے بنتے ہیں، تقریباً 115 روپے پر ڈے آ جاتے ہیں۔ آپ کو ان شارٹ بتاؤں، پر ڈے 115، اور اگر وہ اس کی بات کی جائے منتھ کی تو تقریباً جو ہے وہ 3500 روپے آپ کے بن جاتے ہیں مہینے کے، جو ایکسٹرا آپ لیٹ کرتے ہیں۔ تو لیکن پھر بھی آپ اس میں اپلیکیبل چارجز مارک اپ اور بھی ڈفرینٹ ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ کو 150-200 روپیہ بھی فالتو ایک دن کا پڑ رہا ہے جو ہے 1 لاکھ کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں آپ کو بر وقت ادا کرنا چاہیے۔ 50 ڈیز کافی اچھا ٹائم ہوتا ہے، اس میں آپ شاپنگ وغیرہ جو بھی کیا آپ اس کی سیٹلمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کریڈٹ کارڈ کے متعلق کوئی اور کویشچن ہو تو آپ کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ میں نے آپ کو اسی ای بی رپورٹ کا بتا دیا، اس کو تصدیق ایپ سے ڈاؤن لوڈنگ کا بتا دیا، کریڈٹ کارڈ کے ایڈوانٹیج ڈس ایڈوانٹیج، لمٹس کا، انسٹالمنٹ پلانس کا بتا دیا۔ انسٹالمنٹ پلان کے لیے اگر آپ دیکھیں الفلا بینک کا کارڈ لیں گے تو الفا یہ ان کا کریڈٹ ان کا ہے، گراسری اسٹور بھی ہے۔ اس کے علاوہ تو بینک آف پنجاب کا کارڈ لیتے ہیں تو ان کے بھی اسکیمز آتی رہتی ہیں، ان کا اپنا بینک آف پنجاب کا چینل ہے، واٹس ایپ بھی ہے، تو اس سے بھی آپ کو انسٹالمنٹ پلان ڈفرینٹ آتے رہتے ہیں۔ ہیلپ لائن پہ آپ کال کریں، آپ نے جو بھی چیز لینی ہے، آپ آئی فون لینا ہے تو وہ بھی اویلیبل ہے ہر چیز۔ بس ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ آپ کو کریڈٹ کارڈ کی لمٹ کتنی دیتے ہیں۔ آپ کی لمٹ جتنی میکسیمم ہوگی آپ کی پرچیزنگ پاور اتنی زیادہ ہوگی۔ اگر آپ کی لمٹ 50,000 ہے تو آپ آئی فون نہیں لے سکتے، ٹھیک ہے، آپ میجر فریج نہیں لے سکتے، واشنگ مشین لے سکتے ہیں، کچھ چھوٹی چیزیں لے سکتے ہیں۔ تو آپ میکسیمم جب بھی کریڈٹ کارڈ بنوانے جائیں بینک میں تو آپ کوشش کریں کہ آپ ان سے لمٹ ضرور ڈسکس کریں، اور آپ یہ بھی ڈسکس کریں کہ آپ کی جو بھی ڈیو ڈیٹ ہے وہ ڈیو ڈیٹ کس ڈیٹ کو آئے گی، کیونکہ ڈیو ڈیٹ بھی آپ چینج کر سکتے ہیں۔ سپوز آپ کی سیلری آتی ہے 25 تاریخ کو یا 1 تاریخ کو آتی ہے، تو آپ ڈیو ڈیٹ اس سیلری کی ڈیٹ کے بعد رکھیں تاکہ وہ آپ ایزیلی پے کر سکیں۔ ظاہری بات ہے کہ آپ کو بجلی کا بل جیسے آپ آج کل گھروں میں آ جاتا ہے 22 تاریخ کو، ہماری سیلری 25 کو آ رہی ہوتی ہے، تو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ اب بل پہلے آ گیا ہے، سیلری بعد میں آنی ہے، تو اس میں تو آپ چینجنگ کر سکتے ہیں۔ آپ کریڈٹ کارڈ میں ان کو کہہ سکتے ہیں کہ میرا ڈیو ڈیٹ آپ 5 کی رکھ دیں، یکم کو میری سیلری آتی ہے، تو میں نے تو اس طرح چینج کروایا تھا اپنا۔ تو اس میں اگر کوئی بھی کویشچن ہے تو پھر ذرا بتا دیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو بریف کر دوں گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ۔ اوکے، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔